दिल बहुत कीमती है। कोशिश करो इसमें वही रहे जो रहने के काबिल हो। दुआएं देने वाले से बढ़कर दुनिया में कोई सखी नहीं, और दुआएं समेटने वाले से बढ़कर दुनिया में कोई दौलतमंद नहीं। कभी कभी अल्लाह हमें खुद से करीब करने के लिए भी कुछ बेकरारियां दे देते हैं, कुछ ख़ास उदासियां जिन्हें अल्लाह से कहकर ही सुकून मिलता है। खालिक के ख्याल को छोड़कर मखलूक के ख्याल में गुम रहने वाला इंसान दीनों दुनिया के खसारे में रहता है। फासले बढ़ें तो गलतफहमियां भी बढ़ गईं, फिर इसने वो भी सुना जो मैंने कहा भी नहीं। ज़िंदगी का कोई मकसद बना लो, फिर सारी ताकत इसके हसूल पर लगा दो, तुम ज़रूर कामयाब हो जाओगे। रफ्ता रफ्ता हर कमी पूरी हो जाती है, जो कमी पूरी नहीं होती वो इंसान की है। इंसान को इंसान गवा दे तो तलाश के बावजूद भी ढूंढ नहीं पाता। अपना माजी, अपना गिरेबान, अपना ज़मीर सबक लेने के लिए बेहतरीन जगहों में से हैं। बेशक इखलाक की खूबसूरती दिलों को फतह कर लेती है। अगर अल्लाह तुम्हें वहाँ तक नहीं लेकर गया जहाँ तुम जाना चाहते थे, तो यकीन रखो बेहतर होगी हर वो जगह जहाँ वो तुम्हें अपनी मर्ज़ी से ले जाएगा। वो जो मिट्टी के घर थे, सुकून से तर थे। बहुत परेशान हूँ, लेकिन मुतमिन हूँ कि अल्लाह सब देख रहा है। एक जानने वाला दूसरे जानने वाले से बेखबर हो सकता है। हम खुद को म्यार समझते हैं और दूसरों को मापते रहते हैं। म्यारे ज़िंदगी उस वक़्त तक बुलंद नहीं होगा जब तक ख़यालात बुलंद ना हों। म्यारे ज़िंदगी का ताल्लुक़ अमीरी से नहीं, सोच की शफ़ायत और पुख्तगी से है। जागने वाले जिंदा हों तो सोने वालों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। उम्र का ताल्लुक सालों से नहीं होता, बाज़ औक़ात इंसान ऐन जवानी में सदियों पुराना हो जाता है। दुनिया की लज़्ज़तों को ख़त्म करने वाली चीज़ मौत को कसरत से याद करो। जिनको मंजिलों की फ़िक्र हो वो लज़्ज़तें देख कर रुकते नहीं, अपना सफ़र जारी रखते हैं। गम और परेशानियां हर एक की ज़िंदगी का हिस्सा हैं। बस जिसने अपनी परेशानी पर कदम रखा वो जीत गया, और जिसने परेशानी को सर पर सवार किया वो टूट गया। कभी ऐसा भी होता है कि सुकून के लिए दवा की नहीं, किसी के लफ्ज़ों की ज़रूरत होती है। ये जबर भी देखा है तारीख़ की नज़रों ने, लम्हों ने ख़ता की थी, सदियों ने सज़ा पाई। मोमिन को माल की नहीं, आमाल की, नफ्स की नहीं, रूह की, दुनिया की नहीं, आखरत की फ़िक्र रहती है। हर मस्बत ख्याल इस खामोश दुआ की मानिद है जो ज़िंदगी बदलने की ताकत रखता है। दुनिया और आखरत में अगर किसी मर्तबे पर पहुंचना है तो बोलना कम और चुप रहना ज़्यादा सीखो। जब ज़िंदगी तुम्हें बेतरतीब करके रख देती है, तब अल्लाह खुद तुम्हें दुआओं को तरतीब देने का हुनर सिखा देता है। सजदे तवील कर दें, मुश्किलें कलील हो जाएंगी। जब तुम्हें अपनी जहालत का एहसास होने लगे तो समझ लो कि तुम इल्म पाने लगे हो, और जब तुम्हें अपने सिवा सब जाहिल दिखाई देने लगे तो समझ लो कि अब तुम इल्म खोने लगे हो। वक्त एक जैसा नहीं रहता। अगर आज आप अल्लाह की आजमाइश में मुब्तला हैं तो यकीनन कल आप पर अल्लाह का करम भी होगा। जन्नत में एक शख्स का दर्जा अचानक बुलंद कर दिया जाता है तो वो पूछता है कि ऐसा क्यों हुआ है। तो इसे जवाब दिया जाता है कि तुम्हारी औलाद ने
تمہارے لیے مغفرت کی دعا کی ہے۔ اگر آپ کا ضمیر اور نیت صاف ہے تو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی آپ کو اچھا کہے یا برا۔ آپ اپنی نیت پر جانچے جائیں گے، دوسروں کی سوچ پر نہیں۔ والدین اور درخت دونوں بوڑھے ہو جاتے ہیں، لیکن ان کی چھاؤں ہمیشہ گھنی رہتی ہے۔ حالات ایک دن سدھر جائیں گے، پر کافی لوگ دل سے اتر جائیں گے۔ تپتی دھوپ میں چھاؤں جیسے کچھ لوگ کہاں سے ڈھونڈ کے لاؤں، یہ ماؤں جیسے کچھ لوگ۔ دعا وہ واحد تحفہ ہے جس میں دوسروں کو دینے کے بعد بھی آپ کا حصہ ہوتا ہے۔ رات سب کی ایک ہوتی ہے، بس اندھیرے اپنے اپنے ہوتے ہیں۔ دنیا کی ہر چیز محدود ہے، مگر میرے رب کریم کی محبت لامحدود ہے۔ وہ کھڑکی بند کریں جو آپ کو تکلیف دیتی ہے، چاہے وہ نظارہ کتنا ہی خوبصورت کیوں نہ ہو۔ زندگی کو بالکل سادہ اور مختصر گزارو تاکہ قیامت کے دن حساب دینے میں پریشانی نہ ہو۔ صحبت ان کی اختیار کریں جن کے درمیان گناہ کرتے ہوئے شرم آئے، اور ایسے لوگوں سے پرہیز کریں جن کے درمیان رہ کر نیکی کرتے شرمندگی محسوس ہو۔ تم ارادہ تو سچے دل سے کرو، پھر ہر گناہ سے بچانا اس ذات کا کام ہے۔ جو بارش میں 7 رنگوں کی دھنک دکھا سکتا ہے، دکھ کو سکھ میں بدلنا اس کے لیے کیا مشکل۔ عزت اتنی ہی دو جتنی کہ کوئی قابل ہو، اگر اس سے زیادہ دو گے تو اپنی عزت کھو دو گے۔ چیخ و پکار انسان کے وقار میں کمی کا باعث بنتی ہے۔ لوگوں کو اپنی خاموشی سے خوفزدہ کرنا سیکھو۔ منافق دوستوں سے سمجھدار دشمن بہتر ہے، کیونکہ دشمن وار کرتا ہے تو پتہ ہوتا ہے، مگر منافق انسان دوست بن کر ذلیل کرواتا ہے۔ انسان 2 چیزوں سے ہمیشہ ہارتا ہے، وقت اور پیار۔ دونوں زندگی میں خاص ہوتے ہیں، وقت کسی کا نہیں ہوتا اور پیار ہر کسی سے نہیں ہوتا۔ جب دل گھبرانے لگے اور آنکھوں سے آنسو آنے لگیں، صرف ایک کام کرنا، اپنے ہاتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کے لیے اٹھانا، چاہے کچھ نہ کہنا، لیکن اللہ تعالیٰ سب سمجھ جائے گا، آپ کے درد کو، آپ کی تکلیف کو، آپ کی ضرورت کو۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ توبہ کا خیال خوش بختی کی علامت ہے، کیونکہ جو اپنے گناہ کو گناہ نہ سمجھے وہ بہت بڑا بدقسمت ہے۔ انسان کے ظرف اور فطرت کا پتہ تعلق بنانے سے نہیں بلکہ تب پتہ چلتا ہے جب آپ کی اس سے رنجش یا قطع تعلقی ہو۔ انسان کا سب سے بہترین دوست اللہ ہی ہے، بہت جلدی مان بھی جاتا ہے، پرانی باتیں یاد نہیں کرواتا، اپنے پاس سے کبھی مایوس نہیں لوٹاتا۔ آئیڈیل زندگی گزارنے کے لیے کھانا آدھا کر دیں، واک ڈبل کر دیں، ہنسنا 3 گنا کر دیں، اور لوگوں سے محبت 4 گنا کر دیں۔ خواہش حاصل سے زیادہ ہو تو انسان خود کو غریب سمجھتا ہے۔ آنسو خالق اور مخلوق کے درمیان کوئی پردہ نہیں رہنے دیتے۔ کچھ لوگ زندگی بھر اپنائے نہیں جا سکتے، اور کچھ لوگ مختصر سے عرصے میں آپ کے اتنے قریب ہو جاتے ہیں کہ ان کی اوٹ میں پوری دنیا اوجھل سی ہو جاتی ہے۔ لمبی زبان انسان کی زندگی کو چھوٹا کر دیتی ہے۔